अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अजहर फारूक। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आपने यूट्यूब चैनल के साथ इस चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें, ताकि ताज़ा तरीन खबरें आप तक पहुंचती रहें। सबसे बड़ी और अहम खबर आज पाकिस्तान के हवाले से ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाज़ेह तौर पर इंदिया दे दिया है कि वो अपनी 3 साल तोसी की मुद्दत ख़त्म होने के बाद रिटायर हो जाएंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत की तोसी के हवाले से काफ़ी दिनों से मुख्तलिफ अमूर पर बहस जारी थी। इसके साथ साथ दीगर इशूज़ ज़ेर गौर आएंगे। इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू कर दी हैं। मरियम नवाज़ लंदन रवाना हो गई हैं। अगला प्लान नवाज शरीफ का क्या होगा, मुस्लिम लीग नवाज का क्या होगा, इस पर भी बात होगी। सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर जो कि पाकिस्तान की सियासत के हवाले से भी इंतहाई अहमियत की हामिल है और जिस पर तमाम तर नजरें मरकूज थीं, वो ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वाशिंगटन में पाकिस्तान एम्बेसी में खिताब करते हुए एक गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह किया है कि वो अपनी 3 साल जो तोसी की मुद्दत मुलाजमत थी वो ख़त्म होने के बाद रिटायर हो रहे हैं। एक और बड़ी बात उन्होंने ये की है कि पाकिस्तान की फ़ौज इस वक्त सियासत से मुकम्मल तौर पर दूर हो चुकी है और सियासत में किसी तौर पर भी फ़ौज अपने आप को मुलव्वस नहीं करना चाहती। यकीनी तौर पर यह तो उस वक्त देखने में आ गया था जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी और पाक फ़ौज ने उस वक्त से ही अपने आप को सियासत से अलहदा कर लिया था, जिसकी वजह से तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई और जो हुकूमत के उस वक्त के इत्तेहादी थे उनको मालूम ही नहीं था कि उन्होंने किसका साथ देना है। वो गोमगो की कैफियत में थे और यही वजह बनी कि कोई वाज़ेह डायरेक्शन ना होने की वजह से वो अपोजिशन के साथ जाके मिल गई थी और अपोजिशन ने इमरान खान की हुकूमत का खात्मा कर दिया था। कुछ दिन कबल एक ऐवान सदर में इंतहाई अहम तरीन मुलाकात साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की एस्टेब्लिशमेंट की एक अहम शख्सियत के साथ हुई। नाम बताना ज़रूरी नहीं, लेकिन उस मुलाकात में जो मुख्तलिफ इशूज़ ज़ेर गौर आए हैं, एक तो ये आया है कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी पाकिस्तान होना चाहिए। इमरान खान से इस हवाले से ज़राए का कहना है कि डिस्कस हुआ था और इमरान खान ने कोई एतराज़ नहीं किया कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वतन वापस आएँ। उन्हें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। ये बात तय है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो तैयार की जा रही है ताकि आइंदा आने वाले इंतखाबात में तमाम सियासी जमातों को भरपूर शिरकत का मौका मिल सके और किसी को कोई एतराज़ और जवाब भी ना हो किसी पर। तो ये बात यकीनी है कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अब पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। मरियम नवाज शरीफ लंदन रवाना हो चुकी हैं और लंदन में वो 1 माह तक क़याम करेंगी। इस 1 माह की मुद्दत के दौरान यकीनी तौर पर पाकिस्तान की सियासत के हवाले से मुख्तलिफ अमूर ज़ेर गौर आएंगे। उसमें नवाज शरीफ की वतन वापसी भी है, लेकिन नवाज शरीफ फौरी तौर पर वतन वापस नहीं आ रहे। वो उस वक्त वतन वापस आएंगे जब इंतखाबात का ऐलान होगा, यानी कि इंतखाबात के इनेकाद से 3 माह कबल साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान में होंगे और वो मुस्लिम लीग नवाज की इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे। एक और बड़ी और अहम खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस ने कह दिया है कि 62F1 का कानून जो कि नाअहली के मुतल्लिक है और ताहयात किसी भी रुकन को नाअहल करार दिया जा सकता है उसके तहत, उसको उन्होंने काला कानून करार दिया है। अगरचे ये पाकिस्तान के आइन में दर्ज नहीं है कि अगर कोई शख्स नाअहल होता है तो वो ताहयात नाअहल होता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला मौजूद है जिसमें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को पहले नाअहल किया गया, जहांगीर तरीन को नाअहल किया गया, फैसल वाडा को नाअहल किया गया। अब ये कहा जा रहा है कि अगरचे इस हवाले से कोई आइन में तरमीम की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का वो जो बेंच जिसने फैसला दिया था उससे एक बड़ा बेंच तश्कील दिया जाएगा और वो बेंच इस हवाले से एक और तशरीह करेगा। यानी कि अब ये पहले ये तशरीह हुई थी कि ताहयात नाअहली होगी और अब ये तशरीह होगी कि ताहयात नाअहली नहीं होगी, बल्कि 1 टर्म के लिए वो नाअहली होगी। तो अगर ये दोबारा इस तरह की तशरीह आती है तो इसका फ़ायदा साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को, जहांगीर तरीन को वाज़ेह तौर पर होगा, क्योंकि नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल जो है वो करार दिया गया है और वो फैसला भी रिवर्स हो जाएगा। ताम दूसरी तरफ साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को अपने जो उनकी सज़ा है उसको ख़त्म करने के लिए भी सुप्रीम कोर्ट से रजू करना पड़ेगा और मरियम नवाज़ की जो सज़ा माफ़ हुई है, जिसकी बिना पर वह बैरून मुल्क भी रवाना हो चुकी है, उनकी सज़ा की माफ़ी के बाद खात्मे के बाद, सज़ा के खात्मे के बाद और बर्रियत के बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वाज़ेह तौर पर एक बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है, क्योंकि वो दोनों केसेस आपस में कनेक्टेड थे और इसी वजह से मियां नवाज शरीफ की
سیاست میں واپسی کی راہیں اور ان کی سزا کے خاتمے کی راہیں جو ہیں وہ تقریباً ہموار ہوتی جا رہی ہیں۔ ایک اور بڑا جو سٹیپ ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے ہے۔ عمران خان نے ایک مرتبہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جارحانہ رد عمل کا اظہار شروع کر دیا ہے۔ عمران خان نے پچھلے 2-3 اجتماعات میں جلسوں میں خطاب کرتے ہوئے ایک تو چوکیداروں کو واضح طور پر مخاطب کیا ہے کہ چوکیدار کا کام چوکیداری کرنا ہے، نہ کہ کسی کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ اس کا اشارہ عمران خان کا اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا۔ اس سے بالکل بات واضح ہوئی ہے کہ ایوان صدر میں جو عمران خان کی ملاقات ایک اہم سرکردہ اسٹیبلشمنٹ کی شخصیت کے ساتھ ہوئی تھی وہ ناکام ہوئی، جس کی وجہ سے انہوں نے توپوں کا رخ ایک مرتبہ پھر اس طرف کر لیا ہے۔ دوسری طرف عمران خان XYZ کا نام ایک مرتبہ پھر لینا شروع ہو گئے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے اب یہ بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ اسلام آباد کی طرف جلد مارچ کی کال دینے لگے ہیں۔ عمران خان نے اس حوالے سے اپنی ضلعی اور تحصیل کی جو تنظیمیں ہیں ان کو کچھ ہدایات بھی جاری کی ہیں کہ وہ اپنی تیاریاں شروع کر دیں۔ لاہور بھی جا رہے ہیں تاکہ وہاں پر بھی اس حوالے سے موبلائزیشن کو یقینی بنایا جا سکے۔ لیکن دوسری طرف حکومت بھی بالکل کلی طور پر تیار ہے کہ وہ اس مارچ کو روکے گی۔ اس حوالے سے وزارت داخلہ میں ایک اہم اجلاس ہوا جس نے مختلف فیصلے کر لیے ہیں۔ دوسری طرف اگر عمران خان لانگ مارچ کی کال دیتے ہیں تو پنجاب حکومت کے لیے خطرات منڈلانے لگے گے، کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کہ اگر اس طرح کی مارچ کی کال آئی تو پنجاب حکومت کا وجود جو کہ اس وقت PTI کے پاس ہے وہ برقرار نہیں رہے گا، اور وہاں پر فوری طور پر گورنر جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو یہ کہیں گے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں، اور اعتماد کے ووٹ کے لیے یہ کوشش کی جائے گی کہ شاید پنجاب کے موجودہ وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ نہ لے سکے، ان کو مطلوبہ لوگوں کی حمایت حاصل نہ ہو۔ تو یہ آنے والے دن پاکستان کی سیاست کے لیے انتہائی اہمیت کے حامل ہے۔ دوسری طرف ایک اور اہم ترین جو پیش رفت ہے وہ آڈیو لیکس کا معاملہ ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کی جو سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے اس حوالے سے، اور بالخصوص جو سائفر کے معاملے پر سابق وزیر اعظم عمران خان کی اپنے رفقا کے ساتھ ہونے والی گفتگو ہے وہ بھی منظر عام پر آئی ہے۔ اس کی تحقیقات کے لیے ایک 12 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، اور اس کمیٹی کا اجلاس آج پہلا اجلاس ہو رہا ہے۔ اس اجلاس میں وفاقی وزراء بھی ہیں، سیکیورٹی ایجنسیز کے حکام بھی ہیں، افسران بھی ہیں، اور وہ اس حوالے سے تفصیلی طور پر تحقیق کریں گے کہ یہ سیکیورٹی بریچ کیسے ہوئی ہے، اور سائفر کے معاملے پر جو اقدامات یا جو سابق وزیر اعظم نے موقف اختیار کیا تھا اس حوالے سے بھی حکومت نے اس کو کاؤنٹر کرنے کا پلان بنا لیا ہے۔ تو یہ مختلف جو ایشوز ہیں وہ آنے والے دنوں میں اہمیت اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن سب سے بڑا اور اہم جو اعلان سامنے آیا ہے وہ انڈیا سامنے آیا ہے، وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا ہے، کیونکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ ایک مرتبہ پھر ایکسٹینشن لے، کچھ حلقے یہ کہہ رہے تھے کہ وہ توسیع نہ لیں، لیکن ایک مرتبہ پھر اب انہوں نے انڈیا دے دیا ہے کہ وہ جا رہے ہیں۔ تو اگر وہ جا رہے ہیں تو نئی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ اس کا اختیار وزیر اعظم شہباز شریف کے پاس ہوگا، ایک پینل آئے گا اور اس میں سے انہوں نے نئے آرمی چیف کا انتخاب کرنا ہے، اور یہی وہ عمران خان چاہتے ہیں کہ موجودہ حکومت یہ کام نہ کرے۔ لیکن چونکہ اب وقت بہت کم ہے، عمران خان کے پاس اب ایک ہی راستہ ہے، جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ یا تو وہ لاکھوں لوگ لا کر اسلام آباد لا کر بیٹھ جائیں اور موجودہ حکومت کا دھڑن تختہ کر دیں، یا پھر ان کو موجودہ حکومت کی طرف سے سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے، اور حکومت نومبر کا یہ جو مہینہ ہے جس میں اہم فیصلے ہونے ہیں اس کو عبور کر کے آگے بڑھے۔ تو یہ وقت بتائے گا کہ عمران خان کس حد تک اپنے لوگوں کو موبلائز کر کے اسلام آباد اس حکومت کے خاتمے کے لیے اپنا عملی قدم اٹھا سکتے ہیں، یا موجودہ حکومت اس کو کاؤنٹر کرے گی۔ حکومت کو ایک ایج یہ حاصل ہے کہ بحیثیت حکومت اس کو مکمل طور پر اداروں کی حمایت حاصل ہوتی ہے، پاک فوج کی حمایت حاصل ہوتی ہے، اور سیکیورٹی کے لیے وہ پاک فوج کو اسلام آباد طلب کر سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومتوں کے پاس بہت سارے حربے ہوتے ہیں جو کہ وہ ہمیشہ استعمال کرتی آئی ہیں۔ تو آنے والا وقت اس حوالے سے یقینی طور پر بتائے گا، لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستان کی سیاست کے اگلے دن انتہائی اہمیت اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔